मशरानो और कसरानो दानुल हक़ानिये फुज़लाओ अज़ीज़ानो तालिबानो और खबर इज्तिमा के रागनी मुख्तलिफ अतराफना इस्लाम मैनो तकरीब के लिए तकरीब का बदल नजर गोरम और बदल एहसास हाजिर शोयम कि हजरत मौलाना समीउल हक से शहादत नमाज दरटोल इदारा लदे इदारे सरा तड़ली फुज़ला और तलबा और उलमा यो यतीमी महसूसई और बदल माहौल के माजूर आहुल जहन का सरा मन बदल इज्तिमा के सदस्य और दायो खुशबुदारा दायो खुशबुदारा वो फजा दे बरकत वाफिल जहां बदल इदारे अतकार तारगुल फतशवा माशाअल्लाह तेरी सियासत को सलाम है तेरी सियासत को सलाम है तेरी बसीरत को सलाम है माहम जतल इदारे उस्तादाना सहासल कड़ी और देश फकदुना तदी सरपरस्ती तदी निगरानी जो भी जोगों के दौरान चलन को तो सलोर बसानों के दिनार से काबिल हो महाराजा का जगह इदारे कद्र इख्तिराम और कद्र मंजिलत सब पे जमी शिकर माधव ने इम्तिहान वर्क और हज़रत मौलाना रहमतुल्लाह और खिदमत के हाजिर चिरसत के वाकम हज़रत तमास्तर यूनिवर्सिटी तलाश चक्कर जुमा तलाश ना करो तो जाए बनास्तना वला रकम तक सिमा गया ना तो चक्कर जमा सारा जन्नत के पार बाहर बाहर है सिमा गया ना तो चक्कर जब तक दुआ ना सुन सकते हो और कल हमारा ये सब मराठी रखा तो कोई जवाब चला और करके जवाब बता दो सुभान अल्लाह जब जामिया दा इम्तियाज दा ज़माना इलावा रुगल जामिया फुज़लाओ की इच्छा कहा माशाअल्लाह बदल लिहाज करा और नजर दौरा शो
بدل الاجتماع بدل ما نركض وضماء احساسات شيء لو ورانا أن الحق سبتهم ورانا حمد الحق سبتهم और फिर इधर मुबारक खानदान तमाम अकाबिर और उलमा और बुजुर्गों का इत्मीनान रखो सुबह में इंशाअल्लाह लकदकुल उगुलो लकदकुल स्पायान बोलो और ना मुतजर्बा करेगा शिकल ज़रूर खर्चो बुजुर्ग कानूनों के खिलाफ जिनके खुदाना को फैसला करेगा हुजूर का खबर सुन जमाल होगी खबरदार दी इरादे में वापस चले लेकिन मौलाना सब मुल्क सरबजो किस्म के वाले और तेरे वाक़े तेरे मुहिम शी तुम आसाना नहीं पता Allahu Akbar! مسيرتكم! جرأتكم! عزتكم! سياستكم! مسيرتكم! الحمد لله मतलब के दाल खाकर हम नौजवान को माशाअल्लाह लोग सर का दोबारा कल मजलिस के हाजिरी दोबारा लागना है मुतासर रहे मुबारक की शामिल हैं खास तौर मुबारक हुआ है हज़रत मौलाना अब्दुल हक साहब रहमहुल्लाह شمون تكلم بخاري ختم کو یو نصیحت من کو چې تاسو بوای چې ګرمو اوسنن عالمان شو و تاسو عالمان نه تاسو په دغه رسول کې واته کال تیر کړ اوس تاسو د دې نه فارغ شوي وتاسو دلته سبقونه وویل فضلا شوي اوس په تاسو کې د عالم جوړېدو استعداد پیدا شي دې نو بس که تاسو غواړئ چې موږ عالمان شو نو تاسو کې اوس استعداد شته چې عالمان جوړ شي زه هم نن هغه نصیحت تاسو ته دوهراوم تاسو په خدمت کې وړاندې کوم اگر مشرانو دا خبره لکه مرغل الله دې موږ دغه مشرانو په نصیحتونو باندې عمل توفیق راکړي والله من عزت دا جامعه دا تر تازه ده نظر الله امرا سمع مقالتي فوعاها وابداها كما بين خدمه بس موضوع بتاعنا وصلنا ما تشوف يقول زي القرآن دخل هذا الانتظار دي حديث جاية حديث غير ناس اللي يدموا إلى رسمة نحن ندري إداري حديث الفصل يأخذ بيت بابا عايدوا جميعا ما عليك كده بس نبص حقانيين في السند تبقى سند زمانة تبقى سند زمانة وابهب سند تبقى كم سند دي تاسو اجازت درکې تبقى سند ما تاسو اجازت ما شاء الله الله عز وجل طول